रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को दिलो जान से मानता हूँ, अल्लाह की बारगाह में सजदा रेज़ होता हूँ और अल्लाह की हम्द और सना बयान करता हूँ अपनी जुबान से। उस जुबान को हरगिज़ ये ज़ेब नहीं देता कि वो अपनी जुबान से हराम लुक़मे अपने पेट में उतारे, हराम लुक़मे पेट में उतारे। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मुबारक रहमतुल्लाहि तआला अलैह फरमाते हैं कि नहीं, इनका एक वाक़या यूँ बयान किया गया, जब आपका इंतकाल हो गया तो किसी ने आपको ख्वाब में देखा, पूछा ए इब्ने मुबारक, अल्लाह ताला ने आपके साथ क्या मामला फरमाया? फरमाते मैं तो बख्शा गया, मैं बख्शा गया हूँ, लेकिन मेरे घर के सामने एक लोहार रहता था, लोहे का काम करने वाला, अल्लाह ने मेरे से ज़्यादा उसे बुलंद मर्तबा अता किया है, मकाम उसका बुलंद हो गया है। तो लोग जिन्होंने ख्वाब में देखा, उलमा से कहा कि ऐसे ऐसे हमने ख्वाब देखा, कहा कि वो लोहार है कि हकीकत में? कहा हाँ है। जा करके पूछा गया, उसका भी इंतकाल हो चुका था, उसकी बीवी से पूछा गया तेरा शौहर ऐसा क्या करता था? कहा उसने कि वो रोज़ाना अपने हाथों की कमाई खाता था, हाथों से लोहे का काम करता था, खुद की मेहनत की खाता था। अब अगर आप पूछ रहे हैं बहुत सारी नेकियां क्या हैं, तो मुझे तो ऐसी कुछ नजर नहीं आई। दो चीजें थी उसकी, दो चीजें थी। कहा क्या? एक तो ये कि रात को थक करके आता था, जब हम सोने के लिए तैयार होते अपने घर में, तो सामने अब्दुल्लाह इब्न मुबारक का घर था और वो तहज्जुद के लिए खड़े होते थे रात को। मेरा शौहर हर दिन ये उठाकर हाथ ये कहता है, अल्लाह काश मुझे इतनी मेहनत ना करके रिस्क ज्यादा आ गया होता तो मैं भी रात भर तेरी इबादत के लिए खड़ा होता था। रोजाना यही कहता था, मेरे पास भी रिस्क की वसात आ जाए तो मैं भी रात भर खड़ा हो जाता। दूसरी चीज एक ये थी इसकी कि लोहे को गर्म करता था आग में और हथौड़ा उठाता था, हथौड़ा उठा करके पीटना होता है लोहे को शक्ल देने के लिए, लेकिन जैसे ही गर्म हो जाता लोहा और इसने हथौड़ा उठाया, अजान की अगर आवाज आ जाती तो हथौड़ा पीछे फेंक देता था। किताब मेरे मौला ने मुझे पुकारा है, इसके बाद मारा हुआ हथौड़ा मेरे लिए हलाल नहीं है। रब ताला की पुकार के बाद अगर मैंने हथौड़ा मारा और फिर उससे शक्ल बनी और फिर वो बाजार में बिका, फिर उसकी आमदनी आई, वो लोहार कहता ये मेरे लिए हलाल नहीं है, मैं रब को छोड़ करके कोई कमाई नहीं चाहता। मेरी नजर में यही दो चीजें उलमा ने फरमाई, इन्हीं दो चीजों की बुनियाद पर उस लोहार को अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक से भी बुलंद मकाम दिया गया है। हलाल खाता था, हलाल की फिक्र करता था। अजीज़ान गिरामी वक़ार, रिज़्क़ के हलाल के दरवाजे आज भी कुशादा हैं, बहुत है, लेकिन आज मुआशरे को मैं देख रहा हूँ कि जिनकी आज सबसे ज्यादा एक्टिविटी बढ़ी हुई है मुसलमानों की। आपको मालूम है सबसे ज्यादा लूटे कौन जाते हैं? मुसलमान लूटे जाते हैं। दुनिया को मालूम है कि ये ऐसे हैं जो मेहनत कम करना चाहते हैं और कमाना ज्यादा चाहते हैं, इनसे काम काज ज्यादा नहीं होता मुसलमानों से, तो इनको रातों रात बादशाह बनने की फिक्र होती है। आप देख लेना, जा करके तज्जिया कर लो, लॉटरी लगाने में सबसे ज्यादा वो मुसलमान आगे होंगे। इनको ऐसा लगता है कि रातों रात मैं करोड़पति बन जाऊंगा। चिट फंड कंपनियां जितनी आती हैं इसमें माल मुसलमानों का लगता है। ये चिट फंड कंपनियां आती हैं जो लाख को 2 लाख बनाती हैं साल भर के बाद, और देती भी हैं शुरू में, और उसके बाद चंद सालों के बाद पूरा का पूरा माल लेकर के फरार हो जाती हैं। हैदराबाद में हुआ, बेंगलुरु में हुआ, मुंबई में, ये कंटिन्यू चलते रहते हैं। मैं आपको बताऊं, चिट फंड कंपनियां नई नई आती रहेंगी, इनको पूरी ट्रेनिंग दी जाती है चलाने की, नई नई स्कीमें लाने की, और जो डसे हुए हैं मुसलमान, अब भी अगर नई कंपनी आए तो फिर जाके भरेंगे, फिर भरेंगे। क्यों? हलाल खाने की जब फिक्र ना हो, मेहनत करने की जब आदत ना हो, तो शैतान इसी तरह से उनके जहन को वर्गलाता है और रातों रात अपने पूरे पैसे लगा करके डबल जाते हैं। यही तो सूद है, यही तो ब्याज है जो हराम खाने की फिक्र है। और आज क्रिकेट की दुनिया में जो पैसे लगाए जा रहे हैं, और जानबूझ करके इस जमाने में मुसलमानों को, नौजवानों को इसमें मुब्तला किया गया है कि तुम्हारा माल खत्म हो जाए। हैरत की बात है कि पहले शर्म महसूस करते थे लोग ब्याज कहने को, सूद कहने को, गैम्बलिंग कहने को, जुआ कहने को। क्रिकेट के नाम पर दुनिया तुम्हें जुए में मुलविस कर रही है और तुम खुशी से खेले जा रहे हो। याद रखो, जिसने जुए को देखा, जुआबाजी किया नहीं, खेला नहीं, देखता रहा, अल्लाह रब्बुल इज्जत का अजाब उसे गिरफ्तार करेगा। सबसे बड़ा अजाब अल्लाह का यह है कि मौत से पहले ईमान छीन लिया जाए। खतरनाक अजाब है अल्लाह का। जुआ अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में हरगिज़ पसंद नहीं। इन्नमल खम्रु वल मैसिरु वल अंसाब रिज्सुम मिन अमलि शैतान, अल्लाह फरमाता है शैतान की गलाजतों में से है ये। जुआ शैतान की गलाजतों में से, शैतान के पखानों में से है ये। इतनी गलीज चीज है जिसको आज फख्र के साथ कर रहे हैं। बैटिंग लगाना, बुकिंग करना, और आज क्रिकेट के नाम, IPL के नाम पर। अब ये देखें, पहले तो गवर्नमेंट में भी इस तरह का जुर्म समझा जाता था ना, बैटिंग करना और पैसे लगाना, मैच फिक्सिंग करना, ये सब जुर्म समझा जाता था। बल्कि आज तो ये है कि इसी नाम पर ये खेल चल रहे हैं, इसी नाम पर। मुझे हमारे एक बच्चे ने कहा कि अब तो ऐप बना दिया गया है, एप्लीकेशन, कि कहीं इधर उधर एजेंटों को पैसे देने की जरूरत नहीं, एप्लीकेशन बन करके आया है, उसी में आप पैसे डाल दो और मैच में जितने पैसे लगाना है लगाओ। शुरू में जो लगाता है उसे लग करके भी आ जाते हैं और ये खुश हो जाता है नौजवान, मैंने 500 लगाया था, 1000 आ गए मेरे पास। अल्लाह की पनाह मेरे अजीजों, तुम्हारा ईमान खारत हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। ये मैच फिक्सिंग के मामलात, बुकिंग, बैटिंग, ये पूरा का पूरा जुआ खेल रहे हैं बच्चे हमारे। सुनो हदीस पाक, मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो सूद खाया या जुआ खेला, तवज्जो, जुआ खेला, मैं खाली क्रिकेट की बात नहीं कर रहा हूं, हमारे बच्चे अपनी फिटनेस के लिए बहुत सारे खेल खेलते हैं, मैंने कभी उनको नहीं रोका,
آپ ورزش کی نیت سے بہت ساری چیزیں, لیکن وہی پیسہ لگا کر کے کھیلا, جوا ہو گیا, جوا ہو گیا, پورا کا پورا جوا ہے, گیمبلنگ ہے. حدیث پاک میں ہے جو جوا کھیل کر کے آیا, سود کا لقمہ کھا کر کے, اگر وہ مسجد میں آ بھی گیا اور وضو کیا, میرے آقا فرماتے ہیں اس نے خنزیر کے خون سے اپنے ہاتھ اور پیروں کو دھویا ہے. اس نے اپنے چہرے کو اور اپنے ہاتھوں کو خنزیر کے غلیظ جانور کے خون سے رنگا, اس کا کوئی وضو نہیں ہے, اس کی کوئی نماز نہیں ہے. اے مسلمانوں, کیا تم یہ چاہتے ہو کہ تمہاری عبادتیں منہ پر مار دی جائے؟ بچوں کو آج مجھے بیدار کرنے کی ضرورت ہے, اس لیے میں نے آج گفتگو کیا ہے. میرے عزیزوں, یہ دنیا جو تماشے دکھا رہی ہے یہ تماشے ہیں. یہ جو دنیا لہو و لعب کی باتیں کر رہی ہے, قرآن نے بہت پہلے فرما دیا انما الحیات الدنیا لہو و لعب, دنیا کی پوری زندگی کھیل کود ہے, تماشا ہے. چند دنوں کے بعد ویرانی آ جائے گی, چند دنوں کے بعد سناٹا ہے. بعض بزرگوں نے فرمایا پوری دنیا کی مثال اسٹیڈیم کی طرح ہے, کھیل کی طرح ہے. پلیئرز آ رہے ہیں, لوگوں کے دیکھنے کی بھیڑ جمع ہے, آوازیں ہو رہی ہیں, کھیل ختم ہوا, ساری سیٹیں خالی, پلیئر بھی چلے گئے, بچا کیا؟ خالی گراؤنڈ. تمہاری زندگی دنیا میں ایسی ہی ہے, تم آئے ہو ہنسی خوشی کھیل کود سب چیزوں میں اپنی زندگی ختم کیے, اچانک ملک الموت کا پنجہ پڑے گا, اور پھر جب تم قبرستان میں لے جائے جاؤ گے تو سارا کا سارا سناٹا ہوگا, کچھ نہیں. اب دنیا کا شور شرابہ کچھ نہیں, وہاں پھر سزا دینے والے فرشتوں کی چنگار سنائی دے سکتی ہے. عزیزان گرامی وقار, ہمارا جب عقیدہ آخرت پر ہے, آخرت پر, مجھے ایک بڑی اچھی بات یاد آتی ہے. ایک بڑے عالم دین تھے, ان کے متعلق میں نے پڑھا, وہ ٹرین میں سفر کر رہے تھے, سامان کچھ زیادہ ہو گیا تھا اور اس کی فیس بھرنی تھی, جو پینلٹی ہوتی ہے, یا تو پھر اس کا گورنمنٹ کو بھرنا تھا چارج. ٹی ٹی جو تھا اس نے کہا مولانا صاحب رکھ لیجئے, میں ہی ہوں سفر پر, اگلے اسٹیشن تک میں ہوں, میرے بعد جو ٹی ٹی آئے گا اس کو میں نے کہہ دینا ہے, میں بتا دوں گا کہ مولوی صاحب سفر پر ہیں, وہ بھی آپ کو کچھ فائن نہیں لگائے گا اور آگے اسٹیشن تک آپ کو چھوڑ دے گا. مولانا صاحب نے پوچھا کہ وہ کہاں تک چلے گا؟ آپ تو اگلے اسٹیشن تک جائیں گے, میرے سامان کی کوئی پوچھ تاچھ نہیں ہوئی. دوسرا ٹی ٹی آئے گا جس کو آپ بولیں گے وہ کہاں تک جائے گا؟ کہا ٹرین جہاں تک جائے گی وہ ٹی ٹی رہے گا. تو انہوں نے کہا نہیں, مجھے اور آگے تک جانا ہے, مجھے اور آگے تک جانا ہے. کیا وہ ٹی ٹی وہاں تک آئے گا؟ کہا کہاں تک جانا ہے؟ کہا مجھے میدان محشر تک جانا ہے, وہاں تک جانا ہے. اگر وہ تمہارا ٹی ٹی وہاں پر بھی سفارش کر دے گا اور اللہ سے میرے اس جرم کی سزا کو کم کروا دے گا, میں خاموش بیٹھتا ہوں. تم مجھ سے چوری کروا رہے ہو. انہوں نے اپنا وہ معاوضہ بھر دیا, اور ظاہر سی بات ہے اس ٹی ٹی کے دل میں بھی خوف خدا ایسا آیا, اس نے خود بیان کیا, اس کے بعد زندگی بھر کبھی میں نے حرام لقمے کی طرف ہاتھ نہیں بڑھایا. ہمارے اسلاف اور ہمارے بزرگوں نے ہمیں یہ سکھایا ہے. آج امت کے پاس حلال لقمے بہت سارے ہیں. شیخ علی دقاق رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی ایک حکایت میں نے پڑھی تھی. یہ پہاڑوں پر جا کر کے عبادت کرتے تھے. ایک دن پہاڑوں کے اوپر یہ لکڑیاں کاٹنے کے لیے بھی جاتے تھے, لا کر کے بیچتے تھے کاٹ کر کے. ایک دن دیکھا ایک تھیلا وہاں پڑا ہوا ہے, تھیلی چھوٹی سی, اور اس کو ہلا کر کے دیکھا تو سونے کے سکے تھے, اشرفیاں تھیں. ظاہر سی بات ہے راستے میں اگر کسی کو سونے کی اشرفیاں مل جائیں تو اس کے کیا وارے نیادیں ہیں. اور انہوں نے اٹھایا, کہا کہ دل تو نہیں چاہتا کہ اس میں سے میں اپنے لیے کھاؤں, یہ لقطہ ہے, لقطہ کے احکام الگ ہیں شریعت. انہوں نے کہا میں یہ کسی مستحق کو دے دوں گا. لے لیا, دل میں ذرا برابر خرابی نہیں آئی. نیچے آئے, پہاڑ سے اتر کر کے دیکھا ایک حبشی غلام کالا, جس کے ہونٹ چوڑے تھے, معذور تھا, ہاتھ نہیں تھے پیر تو تھے, معذور شخص تھا, بیٹھا ہوا تھا, پسینے میں شرابور تھا. شیخ علی فرماتے ہیں مجھے لگا اس سے زیادہ مستحق کون ہوگا, اس کے پاس کھانے پینے کی کوئی چیز نہیں, کچھ نہیں. آپ لے جا کر کے وہ سونے کے سکے والی جو تھیلی ہے, اشرفیوں کی تھیلی, اس حبشی غلام کو دے دیتے ہیں, لے تو اپنے خرچے کر, اس میں مزے کے ساتھ زندگی گزار. اس حبشی نے کہا اے علی دقاق, لے جاؤ اس کو, جہاں سے اٹھایا وہیں رکھو, پچھلے 1 سال سے روزانہ میں دیکھ رہا ہوں, پچھلے 1 سال سے میں اس کو روزانہ دیکھ رہا ہوں, آج تک ہاتھ نہیں اٹھایا. میرے عزیزو, شیخ علی دقاق فرماتے ہیں کوئی حبشی غلام, وہ اس زمانے کے قطب تھے جنہوں نے ہاتھ لگانے کو بھی منع فرمایا. آج ہم ان اسلاف کی روشنیوں کو بھول کر کے دنیا جو ہمیں یہ کرشمے دکھا رہی ہے اس کے پیچھے پڑ گئے. موبائل اپلیکیشن میں اگر تمہیں پیسے بھرنے کی بات آ گئی, سوچا آسانی سے بھر دوں گا, کوئی نہیں دیکھ رہا ہے, میں میچ میں بیٹنگ لگا دوں گا, کسی ایجنٹ کے پاس نہیں گیا, اسی اپلیکیشن میں بھر دیا, 500 کون دیکھ رہا ہے, میرے اکاؤنٹ سے کٹ گئے. یاد رکھو اللہ رب العزت علیم و خبیر ہے. لا تأخذہ سنۃ ولا نوم, جس کے پاس تمہیں فیصلہ دینا ہے اسے تو اونگ بھی نہیں آتی, نیند بھی نہیں آتی. ہم سے بچ لو گے, آج دنیا سے بچ لو گے. دوستو احباب کو چھپا کر کے تم جوا کھیل لو گے, لیکن دوستو احباب تمہارا نہ فیصلہ کرنے والے ہیں, نہ تمہیں سزا و جزا دینے والے ہیں. جس کے پاس فیصلہ ہونا ہے اس کی تو شان یہ ہے کہ اسے اونگ بھی نہیں آتی, وہ غافل بھی نہیں ہے کسی چیز سے. تمہارے حالتیں, تمہارے دل کی خبریں وہ سب جان رہا ہے. تو یاد رکھو, جو نوجوان اس آفت اور بلا میں ملوث ہو گئے, ان کے لیے میں کہوں گا کہ تمہارے لیے دردناک عذاب ہے, دردناک عذاب ہے. یہ راستہ جو تم نے چنا ہے یہ اسلامی راستہ نہیں ہے. اب حرام کی جو وعیدیں ہیں جانتے ہو, اللہ اکبر. میرے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا جس نے حرام لقمہ کھایا, سود کا ہو کہ جوا کا ہو, حدیث میں سود کے لیے یہ لفظ آیا ہے. جو راتوں رات کمانے کے چکر میں خواب دیکھتے رہتے ہیں ان کے لیے بھی سنے آپ,
पैसे 1 लाख रुपए हैं तो सोचते मार्केट में घुमा दूंगा, लग करके तो आ जाएंगे, लोग अपनी जरूरतों के एतबार से यूज कर लेंगे और मुझे बढ़ा करके दे देंगे। ये जो सूदी कारोबार में जो लोग मुलविस हैं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ये सूद 1,00,000 2 लाख खाने की बात अलग है। जिसने 1 दिरहम खाया, 1 लुकमा खाया, गोया कि उसने खाने काबा के सामने अपनी मां से जिना किया। मुआज़ल्लाह रब्बिल आलमीन, सदबार मुआज़ल्लाह। रोंगटे खड़े हो जाते हैं। इस तरह की वईद आई है, इतनी खतरनाक वईद किसी और गुनाह पर मैंने नहीं पढ़ी, इतनी सख्त वईद है हराम लुकमों के मुतालिक। मुसलमानों को तो इन हालात में मेरे अजीजों अल्लाह की बारगाह में जवाब देना है। हर नौजवान को, हर मर्द को, हर औरत को, तुम्हारे लिए हलाल रास्ते कुशादा हैं। तुम नहीं जानते कि अपनी मेहनत से कमाने के मुतालिक मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया। फरमाते हैं अल्लाह रब्बुल इज्जत की बारगाह में सबसे पसंदीदा अमल क्या है। देखें, तकरीबन अल्लाह ताला ने 1,24,000 कम व बेश नबियों में एक लक़ब मेरे आका को अता फरमाया। उस लक़ब के साथ किसी और नबी को नहीं बुलाया गया। हबीबुल्लाह, अल्लाह का हबीब। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा गया हबीबुल्लाह। लेकिन यही लक़ब अल्लाह ताला ने एक और जगह फरमाया। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल कासिबु हबीबुल्लाह, अपने हाथ से हलाल खाने वाला भी हबीबुल्लाह है। अपने हाथ से मेहनत करके हलाल खाने वाला हबीबुल्लाह है। हाथ से मेहनत करके खाने का मतलब ये नहीं है कि थोड़ा उठाए, कुदाली उठाए, यही नहीं है। हाथ से मेहनत करने के बहुत सारे मामलात हैं। तुम ऑफिस में बैठ करके वर्क कर रहे हो, ये भी मेहनत है तुम्हारी। तिजारत के देख रेख कर रहे हो, ये भी मेहनत है तुम्हारी। लेकिन हराम रास्ते पर ना गया हो। काश्तकारी करने वाला हलाल कमा रहा है, ठेला खींचने वाला हलाल कमा रहा है। अजीज़ा निगरामी, हलाल कमाने में कभी अपने आप को हल्का भी मत जानना कि ऐब है ये। कलयुबी में मैंने एक हिकायत पढ़ी, अल्लाह अल्लाह, मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के मुतालिक, ऐ नौजवानों, तुम रातों रात बैठ करके पैसे लगा करके अपने घर में हराम के लिए दरवाजे खोल रहे हो। सुनो, अपने उस आकाए उम्मत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में सैयदुल अंबिया, सैयदुल मासूमीन, सैयदुल अस्फिया, हबीब किबरिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुबारक वसल्लम हसनैन करीमैन के घर आए हैं। देखा बच्चे भूखे। सैयदा ने कहा कि अब्बा जान, घर में कोई चीज़ नहीं है, खजूर तक नहीं है बच्चों को खाने के लिए। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, ऐ फातिमा, मैं जाता हूँ, देखता हूँ कि कोई मजदूरी मिल जाए तो मैं करूँगा और कमा करके लाऊंगा। कौन कह रहा है? अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मौलाना शहाबुद्दीन कलयुबी ने यह हिकायत लिखी है। फरमाते हैं कि मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मदीने के बागीचों को देखते हुए गए। दूर एक बगीचे के पास आपने देखा कि एक मालिक बगीचे का पानी कुएं से निकाल करके डाल रहा था दरख्तों पर। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या मुझे यहाँ तेरे बागीचे में कोई काम मिल सकता है? उसने कहा, हाँ, तुम मेरे इस कुएं से डोल घड़ा पानी भर करके दरख्तों पर डालो, मैं बदले में खजूरें दूंगा। 1 घड़ा पानी डालोगे तो 2 खजूरें दूंगा। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने रस्सी ली, उस घड़े को बांधा, डोल को बांधा और पानी खींचना शुरू फरमाया और अपने हाथों से उठाया और दरख्त पर डाला। दरख्त को सींचा, 2, 3, 4 दरख्तों को सींचा। चौथी या तीसरी मरतबा रस्सी टूट गई और घड़ा डोल कुएं में गिर गया। ये अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बात कर रहा हूँ। मेरे अजीज बच्चों, नौजवानों, जब तुम्हारे हाथ में हराम कारियां शैतान दे दे तो मेरे नबी को याद कर लेना उस दिन। मैं आज क्या कर रहा हूं, मदीने के ताजदार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम अपने हाथ से रस्सी खींच करके उनको तो अल्लाह जन्नत के दस्तरखान उतारता था, लेकिन अपनी उम्मत के लिए मेरे आका ने यह दर्स दिया। रस्सी टूट गई, घड़ा अंदर गिर गया, बागीचे का मालिक नहीं जानता था, आया, उसने हाथ उठा दिया। मजदूरों के साथ जिस तरह किया जाता है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जवाब नहीं दिया। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जवाब नहीं दिया, इसलिए कि मैं मजदूरी कर रहा हूं या काम कर रहा हूं। आपने घड़े को निकाला, फिर रस्सी को बांध करके उसको दे दिया। गालिबन उस दिन 6 या 8 खजूरें मिली, वही लेकर के हसनैन करीमैन को खिलाने के लिए मेरे आका तशरीफ लाए। घर में तशरीफ लाए वही खजूरों के साथ। कायनात का आका और मौला अपने हाथों से कमा करके अपने बच्चों को खिला सकता है, और तुम रातों में बैठ करके गैम्बलिंग करके, जुए खेल करके अपने घर को जहन्नम की आग से भरना चाहते हो। कैसी उम्मत है मेरे आका की। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने किसी को यह चीज बयान नहीं की, लेकिन जिसने हाथ उठाया था उसके बाद उसे एहसास होने लगा, किसी हसीन चेहरे पर मैंने हाथ उठाया है। चांद जैसा कोई मेरे बागीचे में उतरा था। बाद में बेकरारी इतनी बड़ी कि जो गुजरता था उसे पूछता था कि एक ऐसी ऐसी शख्सियत मेरे यहाँ आई थी, कौन है ये? लोगों ने कहा कि वो तो मोहम्मद रसूलुल्लाह थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उसने कहा वही है। कहा, उसने नदामत और शर्मिंदगी की वजह से तलवार उठाई और अपना हाथ काट दिया। कहा मुझे इस हाथ की जरूरत थी, मैंने हाथ उठा दिया। इसी हालत में वो मस्जिद नबवी आया। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास शाम के वक्त आया, ज़ारों कतार रोने लगा, मुझसे गुस्ताखी हो गई, मैं नहीं जानता था। हाँ, मैंने कभी ये नहीं सोचा था कि अल्लाह का रसूल बागीचे में मेरे आकर के डोल से पानी सींचेगा, पानी निकाल करके दरख्तों पर डालेगा। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को कुछ नहीं कहा, उसके हाथ को लेकर के फिर से मोंढे से जोड़ा और अपना लुआबे पाक लगाकर भेज दिया। सही हो गया वो बच्चा। मैंने कलयुबी में ये बात पढ़ी है, सिर्फ इसलिए अर्ज करता हूँ आज बच्चों को, नौजवानों को, तुमको शैतान ये रास्ता दिखाता है कि तुम जहन्नम की आग अपने घरों में, अपने बर्तनों में, अपने पतीलियों में भर दो हराम रिस्क से,
اور اللہ کا حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تمہیں یہ درس دیتا ہے، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں یہ راستہ دکھاتے ہیں کہ تمہارا گھر حلال کی برکتوں سے منور ہو جائے، تم کھاؤ نور پیدا ہو۔ جس کے گھر میں حلال رزق ہوتا ہے اس کو عبادتوں کا ذوق بڑھ جاتا ہے، اس کے سجدوں میں لذت زیادہ ہو جاتی ہے، وہ مسجد سے نکلنے کی خواہش کبھی نہیں کرتا، وہ اللہ کی بارگاہ میں ملاقات کی خواہشیں زیادہ کرنے لگ جاتا ہے۔ حلال جب جسم کے اندر نہ ہو تو پھر اس کے پیٹ میں غلاظتیں زیادہ، افکار و نظریات خراب، پراگندہ اور ہمیشہ حرام کاری کرنے کی خواہشیں پیدا ہونے لگتی ہیں۔ سیم یہی مثال ہے کہ اس پیٹ میں تم غلاظت ڈالو گے، ہاتھوں اور پیروں سے غلیظ کام ہی ہوں گے۔ حلال لقمے ڈالو تو آنکھوں سے بھی نور چمکے گا، زبانوں سے بھی شہد ٹپکے گا، ہاتھوں اور پیروں سے بھی نیکیوں کے کام ہوا کریں گے۔ رزق کا بڑا اہم رول ہے اسلامی زندگی میں، اگر مسلمان اس کی توجہ نہیں کرتا تو میں سمجھتا ہوں وہ ظاہری مسلمان ہے، باطن میں جہنم کی آگ بھر رہا ہے، باطن میں دوزخ کی آگ بھر رہا ہے۔ سیدنا حبیب اعجمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بھی متعلق یہی ہے، وہ سود کا کاروبار کرتے تھے، لیکن ایک دن ان کی بیوی نے دیکھا کہ گھر میں پتیلی رکھے ہیں، گوشت اور سالن چڑھا کر کے گئے، پکنے کے بعد دیکھا تو پوری کی پوری ہانڈی میں خون بھرا ہوا تھا، سود کی رقم تھی۔ بیوی نے کہا کہ یہ جب لوگوں کا سود لیتے ہو تو یہی ہوگا، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ تمہیں اپنی طرف بلانے کے لیے نشانی دی ہے، ورنہ تو اکثر کو اللہ تعالیٰ نشانی بھی نہیں دیتا، یا ان کے لیے آخرت کا عذاب ہے۔ تمہیں اللہ تعالیٰ ایک موقع دیا ہے۔ اسی دن وہ توبہ کر کے اپنے گھر سے نکل گئے۔ ہاں میں جانتا ہوں جو حرام کاریوں میں ملوث ہیں ان کے لیے اب محنت کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ بڈی کے کاروبار کرنے والے سوچتے ہیں اب تک تو بیٹھ کر کے نواب بن کر کے کھاتا تھا، لیکن اب اگر یہ نہیں کروں گا تو محنت، ہاں تمہاری آزمائش بھی ہوگی۔ حبیب اعجمی فرماتے ہیں 9 دن تک مسجد میں بیٹھتا تھا، کوئی کام مجھے آتا ہی نہیں تھا۔ شام کو بیوی پوچھتی تھی کیا کچھ کما کر کے لائے، کہتا کہ میں ایک اچھے مالک کی ہاں خدمت کر رہا ہوں، وہ کہہ رہا ہے کل دے دوں گا، کل دے دوں گا، کل دے دوں گا۔ کسی کی خدمت نہیں کرتے تھے، مسجد میں بیٹھ جاتے تھے۔ شرمندگی تھی بیوی کے پاس بولنے کے لیے، بیوی یہی کہتی تھی صبر کر لوں گی، ایک نہ ایک دن تمہارا مالک دے ہی دے گا جس کے یہاں تم مزدوری کر رہے ہو۔ 9 دن ہو گئے، پیر بھاری ہو گئے تھے گھر جانے کے لیے کہ آج بھی بیوی پوچھے گی آج کچھ مزدوری ملی کہ نہیں ملی، کیا بولوں گا۔ لیکن گھر پہنچے تو دیکھا گھر میں روشنی ہے، دسترخوان بچھا ہے، طرح طرح کے کھانے بنے ہوئے ہیں، گھر میں 1 روپیہ نہیں تھا۔ بیوی سے آ کر پوچھا یہ سب کہاں سے آئے؟ کہا تم جس کے یہاں مزدوری کرتے ہو اسی کمپنی کا ایک خادم آیا تھا، سارے کھانے دے کر کے گیا ہے اور کہا اے خاتون اپنے شوہر سے کہہ دینا اس کی خدمت مالک کو بہت پسند ہے۔ مالک نے یہ کہا اور خدمت کرے گا اور مزید نعمتیں دیں گے۔ حبیب اعجمی چیخ پڑتے ہیں، کہتے ہیں میں جس کے یہاں خدمت کر رہا ہوں وہ کوئی نہیں جانتا، میری بیوی بھی نہیں جانتی۔ اسی دن اپنے گھر سے نکل گئے اور فنا فی اللہ کا مقام حاصل کیا۔ حضرت حبیب اعجمی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ بغداد کے ان مشہور اولیاء کاملین میں شامل ہوئے جن کے بارگاہ میں حضرت فضیل بن عیاض بلکہ سرکار بغداد غوث اعظم عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ادب سے نام لیا کرتے تھے۔ جب تم حرام کو چھوڑو گے اللہ تعالیٰ حلال 1000 دروازے کشادہ بھی کرے گا، کھولے گا تمہارے لیے۔ عزیزان گرامی میں یہی آخری میسج دینا چاہوں گا جو بھی مجھے سن رہے ہیں، اے نوجوانوں توبہ کرو، سچی توبہ کرو۔ دنیا تمہارے مال سے اور تمہارے پیسوں سے اپنی اینٹیں بنا رہی ہے اور تمہیں اس کا ذرا برابر بھی شعور نہیں ہے۔ تم ہر جگہ لوٹے جا رہے ہو، ہر جگہ تمہارے اس مال کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے۔ چٹ فنڈ کمپنیاں آتی ہیں تمہیں لوٹ کر کے جاتی ہیں، لٹیرے آتے ہیں تمہارے محلوں میں 1,00,000 کو 2 لاکھ کرنے کے بہانے سب کے پیسے لے کے بھاگ جاتے ہیں۔ کاروبار میں اس طرح کا منافع دینے کی وعدے کرتے ہیں، اتنے بھر دو اتنے % تم کو ہر مہینے ملتا رہے گا، وہاں پر تم لوٹے جاتے ہو۔ میچ کوئی اور کھیل رہا ہے پیسے تمہارے جا رہے ہیں، کوئی اور کھیل رہا ہے پیسے تمہارے جا رہے ہیں۔ یہ سب کیا ہے؟ تمہارے حلال کمائی کو دنیا نگل جانا چاہتی ہے۔ یاد رکھو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہر چیز کا حساب ہوگا۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے مولا ہم سب کو حلال کھلائے اور حلال پر ہی خاتمہ فرمائے۔ مولا ہمارے گھر کے ہر دروازے کو حلال دروازہ بنا، ہمارے ہر لقمے کو حلال لقمہ بنا۔ اے قدیر و جبار خدا حلال لقمے کی برکت سے ہماری زبانوں میں نور عطا فرما، ہماری آنکھوں میں سرور عطا فرما، دلوں میں تقوی عطا فرما، ہاتھوں پیر سے نیکیوں کی خیرات عطا فرما، ہمارے ذہن میں برے وسوسات اور خیالات سے ہمارے ذہنوں کی حفاظت فرما۔ اے کریم خدا جو بچے بھٹک چکے بہک چکے اور آج اس طرح کی گیمبلنگ میں جوئے میں لگے ہیں، اے کائنات کے مولا ان نوجوان بچوں کو تو راہ راست عطا فرما، صراط مستقیم پر گامزن فرما دے، انہیں حبیب کبریا کی محبت سلیم عطا فرما۔ مولا ہماری دعاؤں کو نالین مصطفیٰ کی برکت سے قبول و مقبول فرما۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔